यकीन है कि जहाँ पे इंसाफ नहीं भी मिल रहा है, एक दिन जरूर ये आया कि मेरा लीडर बेगुनाह इमरान खान इंशाल्लाह दोबारा अवाम की ताकत से वज़ीर आज़म भी बनेगा और हमारे और आपके दरमियान होगा। हम अपने मुल्क की तरफ देखते हैं, हम अपने आइन और कानून की तरफ देते हैं। अफसोस की बात यह कि आइन और कानून को आजकल मसख किया हुआ है पीडीएम ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए। ओवर टू कमल चौधरी साहब। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जिस तरह जरताज ने बताया, यहाँ पे 4 केसेस थे और आज एक केस में तो अवेलेबल और 2 केसेस में नॉन अवेलेबल वारंट इशू हुए थे, मेरे भी उनके भी। और खालिद साहब ने जो है वो अभी हमारे केस प्लीट किए हैं। सो कल मेरी रावलपिंडी के जो आरे बाजार का केस है, जो GHQ का केस बना के अलग से चलाया जा रहा है ट्रायल, उसमें खान साहब का ट्रायल किया जा रहा है, उसमें पार्टी के तमाम लीडरशिप को ट्रायल अलग से किया जा रहा है और बड़ा स्पीडी ट्रायल है। कल वो सुबह ATC में लगा हुआ है। सो जिस तरह जरताज बता के गई हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ ATC में कुलभूषण यादव को पाकिस्तान में प्रोटोकॉल दिया जाता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन हो या लीडरान हो, उनको दहशतगर्द बना के दहशतगर्दी की अदालतों में बुलाया जाता है। लेकिन हम खुश हैं, हमें कोई मसला नहीं है। हम आवाम को दिखाना चाहते हैं कि यहाँ पर किस तरह सियासत के नाम पे सियासी बुग़्ज़ का, नात का और एक क्या कहते हैं शदीद किस्म की, जिसको कहते हैं ना, विक्टिमाइजेशन की जा रही है। यही हालात आपको अडियाला में कैदी नंबर 804 इमरान खान के नजर आते हैं। सिर्फ एक ट्रायल है। अब पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक आप एक केस में 1 दफ़ा सजा दे सकते हैं। वही केस के बच्चे हो रहे हैं। कभी वो अलकादिर केस का पता लगता है जी अब दूसरा बच्चा पैदा हो गया, अब वो सेकंड नंबर 3, फिर तोशा खाना, जिन्होंने मर्सिडीज़ें ली, जिन्होंने BMWs ली, वो पूछते कहाँ, कौन सी BMW, और उनको कोई नहीं पूछता। ना उनके हारों को कोई पूछ रहा है, ना बिलावल हाउस का कोई पूछ रहा है कि ये 5 अरब रुपए का जो इतना बड़ा सफ़ेद हाथी है, ये गिफ्ट हुआ था तो किस खाते में हुआ था। लेकिन इमरान खान को जनाब झूठे केसेस में वो अंदर बंद करने की कोशिश हो रही। वजह क्या है? वजह यह है कि पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट इमरान खान और उसकी पार्टी के लिए। अभी जिस तरह अमेरिकन इलेक्शंस की बात हुई, तो मैं यहाँ पे तवज्जो दिलाना चाहती हूँ पाकिस्तानियों को कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इलेक्शन में किसी इलेक्शन कमिश्नर का जिक्र भी नहीं आया, किसी इलेक्शन कमीशन का जिक्र भी नहीं आया। इसलिए 45वें सदर जो है वो 47वें सदर दोबारा मुंतखब हो गए। यहाँ पे 45 फॉर्म आना था और फॉर्म 47 निकल के आ गया था। सो 45 और 47 अगर इलेक्शन कमीशन के हथे चढ़े तो फॉर्म बन जाता है, और अमेरिका में अगर इलेक्शन कमीशन ना हो तो बंदा जो है वो आवाम की ताकत पे दोबारा सदर बन जाता है, चाहे इस्टेब्लिशमेंट किसी साइड पे भी हो। सो ये फ़र्क होता है। तो हम अल्लाह से दुआ कर सकते हैं कि या अल्लाह हमें भी ऐसे वबालों से हमारी भी जान छुड़वा जो नोटिफिकेशन रोक के बैठ जाते हैं और आरओज़ के नाम पे पूरा इलेक्शन रिग करवा देते हैं। मैडम, एक चीज़ बताइएगा कि एक तो ये बता दें कि 27वीं तरमीम की भी अब बात हो रही है दोबारा से, और दूसरा ये बता दें कि पहले मौलाना फजलुर रहमान जो है वो PTI के साथ खासे चलते रहे और बाद में वो 26वीं तरमीम जब होनी थी तो उसमें उन्होंने जाके वोट भी किया और सारा मामला किया। अब PTI और JUI फे के जो मामला हैं वो आगे किस तरह आप चलते हुए देख रही हैं, और 27वीं तरमीम के हवाले से बताइएगा। देखिए, 26वीं तरमीम में जो बैकडोर से इन्होंने क्योंकि मैंडेट नहीं है ना, जब कठपुतलियां मुसल्लत की जाती हैं असेंबली में बगैर मैंडेट के आते हैं, तो उनको अब एक ही टेंशन है। उनको टेंशन ये है कि उन्होंने मुद्दत मुलाजमत बढ़ाई है और अब अपनी भी बढ़वानी है। तो जब मुलाजमीन होते हैं ना, किसी न किसी फॉर्म में मुलाजिम जो होते हैं उनको ही अपनी मुद्दत मुलाजमत की फिक्र होती है। जो आवाम के वोट की ताकत पे आते हैं वो आवाम की तरफ देख रहे होते हैं। इसलिए जब ऐसी तरमीम होती हैं तो आधी रात को की जाती हैं, ना उसमें आवाम शामिल होती है ना अवामी नुमाइंदे शामिल होते हैं। एक मुलाजमों की मुद्दत बढ़ाते हैं, फिर उनकी तरफ देखते हैं कि अब इनकी भी मुलाजमत को बढ़ा दिया जाए। 27वीं तरमीम का वाहिद मकसद ये है कि ये कितना कोशिश कर रहे हैं कि हर अपने मोहरे को ज़्यादा देर तक इक़्तिदार के ऊपर मुसल्लत रखना है, बिठाना नहीं है, मुसल्लत रखना है। मैंने लफ्ज़ मुसल्लत पे ख़ास इन्वर्टेड कॉमर्स डाल रही हूँ। तो वो उसके लिए बैकडोर ही इस्तेमाल होगा, और वो इस किस्म की कोई लेजिस्लेशन, जब लीगल लेजिस्लेशन लीगल फ्रेमवर्क के तहत आती है तो उसमें, क्योंकि मैं यहाँ बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान का रिटन आइन है, तो इसलिए आइन सुप्रीम है, असेंबलियाँ पार्लियामेंट उसके नीचे और तमाम इदारे उससे नीचे आते हैं। किसी भी सुप्रीम जो आपका मुसवदा होता है उसमें कभी भी इस तरीके से हैपैजर्डली चेंजेस नहीं की जाती।
جس طرح یہ 26ویں ترمیم کی گئی کوئی مذاق نہیں تھا، اس میں عوام کی بھی رائے شامل کی جاتی ہے، نہ عوام کے نمائندے ہیں نہ عوام کی رائے ہے۔ 27ویں ترمیم بھی اسی قسم کی ایک ہیپیزٹ قسم کی چوری بچانے والا کام ہے۔ 26ویں ترمیم میں کیونکہ اتنی جلد بازی کی گئی کہ بہت سارے لکوناس چھوڑے گئے، اب ان کو پورا کرنے کے لیے 27ویں، اور دوسرا ان کا دل ہے کہ ملٹری کورٹس کو لیجیٹمائز کر دیں، دوسرا ان کا دل ہے کہ اس اسمبلی کی، اس ناجائز اسمبلی کی مدت بھی بڑھا دی جائے تاکہ یہ بھی بیٹھے رہیں۔ جہاں تک JUI کی بات ہے، جہاں پر آپ عوام کے جو انٹرسٹ کے لیے جدھر بھی وہ کوآپریٹ کریں گے، ہمارے دروازے کھلے ہوئے، کیونکہ ہم عوامی نمائندے ہیں، عوام کے ووٹ کی بنیاد پر الیکٹ ہو کر فارم 45 پہ آئے تھے، جن کو فارم 47 میں جو ہے وہ جن کا راستہ روکا گیا۔ اور ابھی آپ نے پوچھا تھا پہلے کہ امریکہ کی طرف کیا دیکھ رہے ہیں رہائی کے لیے، تو میں واضح کر دوں، عمران خان عوام کے لیڈر ہیں، عوام پوری پاکستان کی ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے۔ پاکستان میں سپریم جو اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے، آئین میں لکھا ہوا ہے، اسٹیٹ کا مطلب پاکستان کی عوام ہے۔ جب عوام عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے تو اس لیے عمران خان بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ سو ہمیں کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں، لیکن جو بکھلائے ہوئے ہیں، جن کی اب اس وقت کانپیں ٹانگ رہی ہیں، جن کے وینٹیلیٹر اکھڑنے شروع ہو گئے ہیں، جن کو سانس آنے اب بند ہو گئے ہیں، جو خود کہتے تھے کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز، ان بیگرز کو اس وقت بڑی ٹینشن ہوئی ہوئی ہے۔ تو کوئی جا کے جنیوا بیٹھ گیا ہے، کسی کے گلے میں درد ہو گئی ہے، کسی کے پیٹ کی چربی بڑھ گئی ہے، کسی کا چھوٹا سا آپریشن آ گیا ہے، وہ سارے اچانک سے چڑیاں کا چمبا جو ہے وہ پاکستان سے اڑ گیا ہے۔ اس میں ذرا نظر رکھیے گا کہ کیا ایسی وجہ ہے، اتنی کانپیں کیوں ٹانگنی شروع ہو گئی ہیں۔ اس لیے ہم تو ان کی طرف نہیں دیکھ رہے، لیکن ادھر جو بیٹھے ہوئے تھے، جو ان کی وجہ سے بٹھائے گئے تھے، ان کی اس وقت پتہ نہیں نظریں گھوم گئی ہے یا وہ کوئی بہنگے بہنگے ہو گئے۔ PTI کی لیڈرشپ اور PTI کے ورکرز نے مجھے بینگ پروفیشنل لائر جو ٹرائلز چل رہے ہیں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ فیصل آباد میں، اس میں انگیج کیا ہے، اور میں اپنے بھائی ملک خالد شفیق صاحب کے ساتھ ان مقدمات کے ٹرائلز جو ہیں ان کو کنڈکٹ کروا رہا ہوں۔ میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ جب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز بنائے جاتے ہیں اور وہ کیسز فیک ہوتے ہیں، تو وہ کیسز بنانے میں بہت سارے پروسیجرل، اکیڈیمک اینڈ لیگل ڈیفیکٹس اینڈ فلاز رہ جاتے ہیں، کیونکہ وہ کہانیاں جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں۔ 9 مئی کے جو کیسز فیصل آباد میں ابھی میں نے جو آ کے فائلز دیکھی ہیں، وہ چونکہ جھوٹے کیسز ہیں اور میئرلی پولیٹیکل وکٹمائزیشن پر بیس کر رہے ہیں، تو ان میں بہت سارے لیگل ڈیفیکٹس اینڈ فلاز ہیں۔ اس میں اب نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو ہے وہ 13 نومبر فکس ہوئی ہے ایک کیس میں، اور ریمیننگ کیسز میں 20 نومبر ڈیٹ فکس ہوئی ہے۔ تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹرائل کو کنڈکٹ کریں گے، اور انشاءاللہ PTI کی بے گناہ لیڈرشپ اور PTI کے بے گناہ کارکنان کو اللہ کو منظور ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ان مقدمات میں ایکوٹ ہوں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آج فیصل آباد میں 732 مقدمہ اور 835 اور 1270 مقدمات کا ٹرائل تھا، جس میں مین لیڈرشپ کو بھی انہوں نے کال کیا تھا۔ آج تقریباً 80% جو مین لیڈرشپ PTI کی ہے وہ آج حاضر ہوئی ہیں، اور وہ کچھ کی ایگزمپشن فائل کی ہے۔ چونکہ اب کیس مین لیڈرشپ آئی ہے، ان کی کوشش ہے کہ سپیڈی ٹرائل کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہم کورٹ کے ساتھ پورا کوآپریٹ کریں گے۔ امید ہے کہ کورٹ بھی لا کو فالو کرے گی اور جو آئینی جو رائٹ ہے یا قانون کے مطابق اس کو فیصلہ کرے گی۔ امید ہے کہ انشاءاللہ جو مین لیڈرشپ ہے ہماری PTI کی، جو فرسٹ سٹیپ میں، وہ انشاءاللہ اس میں سے نکلے گی۔ 2 کیسز گئے ہیں 20 نومبر کو، اور ایک ہے 13 کے لیے۔ 835 جو ہے سول لائن کا وہ 13 کے لیے، 13 نومبر کے لیے، باقی جو 20 کے لیے فکس کیے ہیں۔